ये वही शहर है जहाँ पर हुजूर ने दीन की दावत पे गरीब जाना है, शुमाल जाना है, जुनूब जाना है। मेरे पास कोई नक्शा नहीं है। मस्जिद नबी में बैठे बैठे सोचे हुए थे टेक लगाकर आग लग गई, आग लग गई है वो आपने तशरीफ है। फरमाया हिंदुस्तान का नक्शा है, हिंदुस्तान के शहर में जाना है, हिंदुस्तान की एक मुअज़्ज़िज़ हुज्जाज कराम, ये पहाड़ जो देख रहे हैं ना आप, ये पहाड़ नज़र आ रहा है, रेत का पहाड़। इस पहाड़ का नाम है जबलुल मलाइका। क्या नाम है इस पहाड़ का? जबलुल मलाइका। इसे जबलुल मलाइका इसलिए कहा जाता है कि इस्लाम की पहली जंग बद्र के मैदान में लड़ी गई। इस्लाम की पहली जंग बद्र के मैदान में लड़ी गई। मुसलमानों की तादाद 313 थी और सामने कुफ्फार का लश्कर हज़ारों में था और पूरे जंगी सामान के साथ था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दुआ की अल्लाह से मदद के लिए, तो अल्लाह तबारक ताला ने बद्र के मैदान में मुसलमानों की मदद के लिए फरिश्ते उतारा था। इसके आगे बद्र का मैदान है, तो इस पहाड़ पर फरिश्ते नाजिल हुए थे। जब फरिश्ते नाजिल होता ना, तो ये पहाड़ पहले पत्थर का था, जैसे हमने मक्का शरीफ में पहाड़ देखा, और इस पहाड़ को उधर की साइड में भी देखिए ना, वो पत्थर का है। लेकिन आधा पहाड़ रेत का है और आधा पहाड़ पत्थर का है। इसकी वजह ये है कि फरिश्तों की उतरने की खशियत से ये पहाड़ रेजा रेजा हो गया था, अपने आप में पीस गया था। फरिश्ते इस कदर जलाल के साथ बद्र में उतरे थे और काफिरों को फना बिल्ला किया था कि जिसकी खशियत से ये पहाड़ रेजा रेजा हो गया था। इस पहाड़ पर अल्लाह ने अपने मुक़द्दस फरिश्ते नाजिल फरमाए। बाज़ रिवायतों में पहले 1000 फरिश्ते, फिर 1000 फरिश्ते, फिर 1000 फरिश्ते, इस तरह से 3000 कम बेश या ज़्यादा, उससे ज़्यादा फरिश्ते बेहतर में अल्लाह जानता है। इस पहाड़ पर फरिश्ते नाजिल हुए थे, इसलिए इस पहाड़ का नाम जबलुल मलाइका है। आप इसकी ज़ियारत करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आतो का क्या स्पूट सा आदमी एक के मज़ारात, वो शोधा जो मैदान बद्र में शहीद हुए थे, इस्लाम की जंग में लड़ते हुए जो शहीद हुए थे, उनके मज़ारात थे। इनसे पहले अल्लाह ताला का जो लश्कर आया था, देखिए यहाँ पर जो सहाबा शहीद हुए ना, उमर बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, साद बिन अशमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, सफ़वान बिन वहाब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आरसा बिन सुराक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, मुबश्शरा बिन अब्दुल
منظر رضی اللہ تعالیٰ ذو شمالین بن عمر رضی اللہ تعالیٰ محجب بن صالح رضی اللہ تعالیٰ قاتل بن البقی رضی اللہ تعالیٰ رافع بن معالیٰ رضی اللہ تعالیٰ امیر بن امام رضی اللہ تعالیٰ یزید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عوف بن حارث رضی اللہ تعالیٰ معاذ بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عبیدہ بن حارث رضی اللہ تعالیٰ اور یہ ٹوٹل 14 اقتدار تھے، ٹوٹل 14 اصحاب یہاں پر شہید ہوئے اور ان کے مزارات ہیں، نام دیکھنا ہے سامنے میں بہت لگا ہوا ہے۔ آئیے ایک مرتبہ الحمد شریف پڑھیں۔ یہ جو میدان دیکھ رہے ہیں نا، یہ ہے بدر کا میدان۔ سب سے پہلی جو وار ہوئی تھی بیٹل آف بدر، جنگ بدر، جس کا قصہ پوری دنیا میں مشہور ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب نے پوری دنیا کو اپنی طاقت کا مظاہرہ دکھایا، اسلام کی طاقت بتایا۔ یہ بدر کا میدان ہے۔ جب تجارتی قافلوں پہ حملہ ہوا، وہ انشاءاللہ میں گاڑی میں بتاؤں گا اس کی ڈیٹیل، تو بدر میں جب آنا طے ہوا، جنگ طے ہوئی، تو کافر پہلے پہنچ گئے تھے، کافر ادھر کی سائڈ پہنچے تھے اور مسلمان ایسی جگہ پر پہنچے تھے جہاں پر مٹی تھی، اونٹ اور گھوڑوں کے اور خود کے پیر، انسانوں کے پیر زمین میں ڈس رہے تھے، ایسی جگہ پر پہنچے تھے۔ اور کافروں نے اچھی جگہ کا انتخاب کر لیا تھا، اچھی جگہ کا انتخاب کر لیا تھا، تو حضور نے یہاں اپنا خیمہ لگایا، یہ مسجد عارش کے بعد یہاں خیمہ لگایا اور یہاں سے جنگ کو ترتیب دی۔ پورا ہر کوئی سو رہا تھا، آرام کر رہا تھا، لیکن میرے حضور جاگ رہے تھے، پوری رات بھر حضور بے چین تھے، نیند نہیں تھی، اللہ کی بارگاہ میں گریہ جاری کر رہے تھے، حضور اللہ سے دعا کر رہے تھے اس خیمے کے اندر سے کہ اللہ ہماری مدد کے لیے کا انتظام فرما۔ تو جیسا کہ اللہ نے پہلے بارش برسائی، بارش برسنے کی وجہ سے یہ ہوا کہ جو ریت تھی وہ جم گئی اور مسلمانوں کے لیے چلنے میں آسانیاں ہو گئی، اور جو ادھر کا علاقہ تھا وہاں گہرا ہو گیا، ان کے لیے چلنے میں مشکل ہو گئی، اور پھر ادھر پانی نہیں تھا، تو بارش اتنی مضبوط ہوئی کہ مسلمانوں نے پتھر اور اس کا گڑھے بنا کر کنواں بنا لیا، چھوٹے چھوٹے جزیرے بنا لیے، جس سے انہوں نے پانی پیا، وضو کیا۔ پھر اس میدان میں وہ پہاڑ ہے جو میں نے دکھایا تھا، جبل الملائکہ، ادھر سے پورا پتھر ہے، وہ ادھر سے ریت ہے، اس پر فرشتے نازل ہوئے تھے اور ادھر سے چل کے آئے تھے، ادھر سے لشکر آ رہا تھا دشمن کا، ادھر سے حضور تھے۔ پہلے جیسے ہی سامنا ہوا، حضرت علی، حضرت حمزہ اور حضور کے ایک صحابی حضرت حارث، تین گئے، تو تین میں سے حضرت علی نے ایک کو ختم کیا، حضرت حمزہ نے بھی ایک کو ختم کیا، لیکن حضرت حارث اور سامنے والے کفار کا مقابلہ برابری پہ ختم ہوا۔ اس نے ایسا وار کیا حضرت حارث کے کمر میں کہ ان کو زخم آنے کی وجہ سے وہ نڈال ہو گئے، انہوں نے جب، لیکن حضرت حارث نے اس کو بھی نہیں چھوڑا، اس کو بھی ختم کیا، خود بھی شہید ہوئے۔ تو پہلے شہید حضرت حارث بدر میں۔ جب جنگ لڑی گئی تو مسلمان غالب آئے، فرشتے جب آئے تو جب مسلمان کسی کو مارنے کے لیے تلوار اٹھاتا تو اس سے پہلے اس کا سر کٹ جاتا یا کسی کا ہاتھ کٹ جاتا، وہ پہلے ہی مارا جاتا۔ اللہ نے جبریل امین کے ذریعے سے فرشتوں کو بدر والوں کی مدد کے لیے بھیجا تھا۔ یہ کنواں دیکھ رہے ہیں نا آپ، اس کو اتنا بھر دیا گیا تھا کافروں کی لاشوں سے، کفار کی لاشوں سے بھر دیا گیا تھا اس کنویں کو۔ یہ کنواں یہ جو بنایا ہے چوکا، اس کو بھر دیا گیا تھا، اور پھر باقی شیطان یہاں سے دبے پاؤ بھاگا تھا، جس کو اپنی طاقت پر ناز تھا، پورے تلوار ہتھیار کے ساتھ، اونٹ اور گھوڑوں کے ساتھ۔ سامنے 1000 کا لشکر تھا، ان کے پاس کم سے کم 300 اونٹ اور 300 گھوڑے اور 700 اونٹ تھے، اور ہمارے پاس کیا تھا، زیادہ میں زیادہ 30 گھوڑے تھے اور 7 اونٹ تھے بس، سب باقی پیادہ فوج تھی۔ اور ہتھیار کیسے تھے، ٹوٹے پھوٹے تلواریں تھی،
घसी हुई नहीं थी, किसी के पास लकड़ियाँ थी इस अंदाज, लेकिन मदद अल्लाह की देखो 313 गालिब आए, जिसकी वजह से कैसर और कैसरा लड़क चुका था। ये वो मैदान है, आप इसकी ज़ियारत कर रहे हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह तबारक तआला। हाँ ये जंग हुई थी, यहाँ हुजूर का खैमा लगा था और ये मैदान में जंग हुई थी। उन्हें जगह देख रहे हैं आप, ये बीर शिफा है। अरबी में बीर बोलते हैं कुएं को अरबी में बीर बोलते हैं, और ये शिफा यानी कि शिफा वाला कुआं। तो ये इसकी तारीख ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने असहाब के साथ जंग बद्र को फतेह करके जब वापस मदीना शरीफ के लिए जा रहे थे, बद्र के मैदान को फतेह कर मदीना शरीफ वापस लौट रहे थे, तो इस ज़मीन पर यहाँ पर काफिला रुका। असहाब ने कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, पानी की बड़ी शिद्दत की प्यास लगी है, पानी ख़त्म हो चुका है, ना वज़ू के लिए पानी है ना पीने के लिए पानी। जब इस कुएं पे रुका गया, पानी निकाला तो पानी बड़ा बेमज़ा और कड़वा था। हुजूर ने अपना लाबे दहन निकाला और इसमें डाल दिया। क्या पानी मीठा हो गया माशाल्लाह। क्या निकाला? लाबे दहन, थूक बोलेंगे बेअदबी होंगी हमारे लिए थूक मुबारक। और आसान जुमला समझाने के लिए इतना ही बोल सकते हैं, थूक मुबारक बोल सकते हैं, लेकिन बोलना है लाबे दहन निकाला और इस कुएं में डाल दिया। उसकी बरकत से पानी कड़वा था, मीठा हो गया। लोग शिफा के लिए ले जाते हैं, इंशाल्लाह फ़ायदा होता है। अब ये कुएं का पानी जैसा कि हम लोग हमारी तरफ टाँकी वगैरह बनाते, यहाँ से पाइपलाइन वो टाँकी में कर दी गई है और उसको नल लगा दिया। तो बाज़ लोग यहाँ पर कोई बड़ा अस्सलामु अलैकुम या आक़िब जहां सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। दरूद दुआ की कसरत करके शुरू करते रहे। आप सीधी साइड में देखिए, 4 मीनार नजर आ रहे हैं। तो मस्जिद कुबा को मीनार जो इस्लाम की पहली मस्जिद हुजूर ने अपने हाथों से तामीर की थी, मक्का शरीफ से मदीना की हिजरत के मौके पर, जिसका सवाब ये है हुजूर ने फरमाया, जिसने 2 रकात नमाज मस्जिद कुबा में अदा की, उसे अल्लाह तबारक व तआला का सवाब अता फरमाए। चारों तरफ मीनार गुंबद वाली मस्जिद नजर आ रही है। मस्जिद गमामा है। इस गमामा से निकाला है, गमामा बादल के टुकड़े को कहते हैं अरबी में, बादल के टुकड़े को गमामा कहते हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम यहाँ पर नमाज इश्का पढ़ने बैठे थे, बारिश नहीं हुई थी, बारिश की दुआ करने बैठे थे इश्का पढ़ने, तो तेज धूप को बादल ने हुजूर के सर पर साया कर दिया था। इसलिए जगह का नाम गमामा पड़ गया और यहाँ पर मस्जिद बना दी गई, जिसका नाम है मस्जिद गमामा।